जम्मू व कश्मीर न सिर्फ कुदरती खूबसूरती के लिए दुनिया भर में मशहूर है, बल्कि कुरे अर्ज का ये खिता मुख्तलिफ और मुनफरिद मेवों की पैदावार के लिए भी जाना जाता है। सेब, नाशपाती, आलू बुखारा, खुबानी और गिलास जैसे ताज़ा मेवों की काश्त में इस खित्ते खसूसन वादी कश्मीर की मोतदिल आब हवा और मौसमों का मुनासिब तगीर और तबद्दुल मददगार साबित होता है। इसके अलावा यहाँ बादाम और अखरोट जैसे खुश्क मेवों की काश्त भी की जाती है। कश्मीर में सदियों से हो रही इन मेवों की पैदावार ने इस खित्ते की इक्तिसादियात में एक अहम रोल अदा किया है। मशहूर मौर्ख कल्हन ने भी अपनी किताब राज तरंगनी में लिखा है कि सन 1000 कबल मसीह में राजा नारा के दौर इक़्तिदार में भी कश्मीर में मेवों की पैदावार होती थी और ये तब भी इक़्तिसादियात के लिए अहम माना जाता था। हार्टिकल्चर सेक्टर जो है इसको JNK की इकॉनमी का बैकबोन बोलते हैं। वजह यह है कि ये वो सेक्टर है जो तकरीबन जिस सेक्टर में तकरीबन 7.5 लाख फैमिलीज़ एसोसिएटेड है और 35 लाख सोल्स जो है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एसोसिएटेड इन दिस सेक्टर। जब हम डायरेक्टली की बात करते हैं तो ये वो है जो ऑर्चार्डिस्ट्स है जो डायरेक्टली फ्रूट के साथ एसोसिएटेड है, मगर इसके साथ आप फिर देखेंगे कार्डबोर्ड बनाने वाले यूनिट्स, ट्रांसपोर्टर्स जो है, बाकी जो फर्टिलाइज़र सप्लाई करने वाले हैं, पेस्टिसाइड सप्लाई करने वाले हैं, तो ये सब कुल्हुम मिला के अगर हम देखेंगे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक एस्टिमेट से बताया जाता है कि तकरीबन 35 लाख सोल्स जो है इस सेक्टर के साथ एसोसिएटेड है। ये सेक्टर जो है बैकबोन इसलिए भी है कि ये तकरीबन 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा आमदन जो है UT इकानमी को कंट्रीब्यूट करता है और तकरीबन 8% UT GDP को कंट्रीब्यूट करता है। इस हकीकत के तनाजुर में हॉर्टिकल्चर ने इस खित्ते में बाज़ाबिता तौर एक सन्नत की शक्ल इख्तियार की है। कश्मीर खित्ते में उगाए जाने वाले मेवों की पैदावार बढ़ाने और हॉर्टिकल्चर के शोबे के साथ जुड़े किसानों की तरक्की और उनकी आमदन में इजाफे के लिए हुकूमती सतह पर तरह तरह के इक़दामात किए जाते हैं। इस सेक्टर की अहमियत और इफादियत को नजर में रखते हुए कश्मीर सूबे का हॉर्टिकल्चर महकमा इंतहाई इस्तेहकाम के साथ मुनज़्ज़म तरीके पर काम कर रहा है। हॉर्टिकल्चर वालों की मेहरबानी से तो हमने ये बाग लगाया है और हमें उसमें सब्सिडी भी मिल गई है। तो जैसे हमने देखा कि पहले जो बड़े बाग इस वक्त भी मौजूद है तो उनमें सेब कम निकलते थे, तो आज जो ये बाग नए बन गए, HD बन गए, तो अल्लाह के फजल करम से उसमें अगस्त में ही माल होता है और अच्छा माल होता है। तो हम शुक्रगुजार है हार्टिकल्चर वालों के, उन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल कर हमें वक्तन फ़ौक्तन यहाँ आके हमें सिखाया और हमें ये ID लगाने में मदद की। बागबानी में महंगे लेबर इनपुट की वजह से किसानों की आमदन कम होकर मुनाफे में कमी आती है। इसके हल की खातिर हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज को काफी हद तक मैनुअल मोड से मैकेनाइज्ड मोड पर लाया गया है। अब इस सेक्टर में ट्रैक्टर्स, टिलर्स, वीडर्स और स्प्रेयर्स के अलावा तरह तरह की खुदकार मशीनों का इस्तेमाल होता है, जिससे फसलों की पैदावार में इजाफा दर्ज किया जा रहा है। चूँकि विद द पैसेज ऑफ टाइम हमें मैकेनाइजेशन की तरफ जाना है, हमें ये हार्टिकल्चर प्रैक्टिसेस जो है बहुत लेबर इंटेंसिव है, तो इसलिए मैकेनाइजेशन का दौर है, मैकेनाइजेशन की तरफ जाना है। तो बहुत सारे ऐसे इम्प्लीमेंट्स हैं जिन पे सब्सिडी दी जाती है। चाहे हम बात करें ट्रैक्टर की बात करें, एक ट्रैक्टर पे तकरीबन 1 लाख रुपए की सब्सिडी मिलती है, या हम पावर टिलर्स की बात करें, अगर बड़ा पावर टिलर होगा अबो 8 हॉर्स पावर्स तो उस पर 75,000 की सब्सिडी मिलती है, अगर बिलो 8 हॉर्स पावर होगा तो 50,000 रुपये की सब्सिडी मिलती है। इसी तरह ब्रश कटर्स होंगे जिनसे वीड्स काटे जाते हैं, ब्रश कटर पे 10,000 रुपये की सब्सिडी मिलती है। नैपसैक्स है दवाई छिड़काने के लिए, उस पे सब्सिडी मिलती है। गर्ज़ ये है कि जो ये कॉस्ट इंटेंसिव लेबर इसमें लग जाता है इसको रिड्यूस किया जाए और हमारे फार्मर्स को जो है अच्छे रिटर्न्स मिले। किसानों को मेयारी पौधे और खादें फराहम किए जाने के अलावा तकनीकी मावनत भी फराहम की जाती है। इस शोबे के फरोग में नर्सरियों का क़याम इंतहाई अहमियत का हामिल है। नर्सरियों में मेवों के जदीद और हाई डेंसिटी पौधे उगाए जाते हैं।
ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर ने यूटी में पब्लिक सेक्टर में कई नर्सरियां और बागात कायम किए हैं। जो आप ये नर्सरी देख रहे हैं ये 40 कनाल पर मुश्तमिल है। ये सरकार ने मुझे ताउन दिया है, सब्सिडी भी दे दिया है 7.5 लाख रुपए। तो यहाँ प्लांट मटीरियल ये दूसरे साल चल रहा है, लीज पर 40 कनाल ज़मीन है। जो आप देख रहे हैं प्लांट सारे तैयार है। इस वक्त 5-10 वैरायटी मेरे पास है। सिनिको रेड गाला है, मीमा गाला है, एडम है और किंग राट है, जीरो माइन है, सारे वैरायटी है। और रूट स्टॉक है, MM111 है, 106 है, M9 भी है, M7 भी है। सर ये गवर्नमेंट ने मुझे ताउन दिया है, उसी की मैंने भी मेहनत किया और यहाँ कम से कम 20 बंदे काम कर रहे हैं जो अपना रोजगार कमा रहे हैं। इन नर्सरियों से पिछले वर्ष 3,71,000 से ज्यादा पौधे, 13.5 लाख से ज्यादा रूट स्टॉक और 2,20,000 के करीब सीडलिंग्स की पैदावार हुई। महकमे की मौनत से प्राइवेट सेक्टर में 290 नर्सरियां लगाई गई हैं। इन नर्सरियों से भी लाखों की तादाद में पौधे, हाई डेंसिटी रूट स्टॉक और सीडलिंग्स की पैदावार हुई है। प्राइवेट सेक्टर के तहत अखरोट के पौधों की 3 नर्सरियां कायम की जा रही हैं। एक वालनट नर्सरी जो है ये 5 कनाल जिसका लैंड होगा और बाकी पैरामीटर्स फुलफिल करता होगा तो उसको ये वालनट नर्सरी सैंक्शन हो सकती है। और अमाउंट ऑफ सब्सिडी जो है ये तकरीबन 15 लाख का टोटल प्रोजेक्ट है, जिसमें 7.5 लाख रुपया या 50% जो प्रोजेक्ट होगा मैक्सिमम अप टू 7.5 लाख रुपया की सब्सिडी मिलती है, जिससे वालनट जो है, ग्राफ्टेड वालनट जो है, क्वालिटी वालनट जो है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं। इस शोबे में वर्मी कंपोस्टिंग को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। सॉइल हेल्थ, प्लांट ग्रोथ और वेस्ट मैनेजमेंट के लिए मुफीद ये अमल हॉर्टिकल्चर में अहमियत के तौर उभर रहा है, जिससे ग़िज़ाइयत से भरपूर कुदरती खाद हासिल होती है। इस यूनिट के क़याम में दिलचस्पी रखने वाले अफराद को भी हॉर्टिकल्चर महकमे की जानिब से 50,000 रुपए तक की माली मदद फराहम की जाती है। हमने ये यूनिट पहले सॉइल टेस्टिंग लैब से स्टार्ट किया है, इसके बाद हमने हॉर्टिकल्चर से रुजू किया है। तो वहाँ उन्होंने एक शेड हमें दिया, तो उसके बाद हमने क्या किया कि ये एक वर्मी कंपोज यहाँ पर यूनिट स्टार्ट किया। तकरीबन इस टाइम हमारे पास 15 से 20 जो है एम्प्लॉय यहाँ पर काम कर रहे हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली। तो जो भी हमारा ये कंपोस्ट है हमें उसका जो पहले से ही मतलब डिमांड लेनी पड़ती है, इतना डिमांड है हमारे पास जो हमारे ये कंपोस्ट है। मेवों की काश्त और उनकी पैदावार में इजाफे के लिए आबपाशी को भी बुनियादी अहमियत हासिल है। इनफरादी सतह पर आबी वसाइल के क़याम के लिए 90,000 रुपए फी सिस्टम की माली मदद दी जाती है, जबकि 10 हेक्टेयर कमांड एरिया की आबपाशी के लिए कम्युनिटी सतह पर ऐसा कोई निज़ाम कायम करने के लिए महकमा 100% खर्चा बर्दाश्त करता है। हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट वारिया डिपार्टमेंट सठा मशहूर क्योंकि विजि विजि सारी प्रॉब्लम समझान सोचान वुचान मसाइल अकिस ग्रोवरस कस प्रॉब्लम हॉर्टिकल्चर थ्रो बोरवेल आमत या हॉर्टिकल्चर थ्रो पैकिंग शेड वन बाकी चीज़ वारिया चीज़ दिवान सिर्फ अकिस ज़मींदारस खतर फैसिलिटी वारिया मशहूरी हंद विजि विजि हेल्प करान। बोरवेल आबपाशी जरूरत पेवान बागन, यह एक्चुअली खुशक इलाका ये आबक तम रिसोर्सेज कहें, तो इसलिए इहंद वसादत सत बोरवेल बनान सोन प्रॉब्लम सो मसाइल हल गसान। मेवों के रवायती अक़साम के साथ साथ नए और बेहतर अक़साम की काश्त की जा रही है। फसल की पैदावार और आमदन व मुनाफे में इजाफे को यकीनी बनाने के लिए हाई डेंसिटी के पौधे लगाए जाते हैं। जहाँ तक सेबों की काश्त का ताल्लुक है तो इसमें हाई डेंसिटी के 3 मॉडल उगाए जाते हैं। इनमें से एक मॉडल के 2,222, दूसरे के 3,333 और तीसरे मॉडल के 4,444 पौधे फी हेक्टेयर उगाए जा सकते हैं। इनमें से इस वक्त 3,333 वाला मॉडल राइज है। डिपार्टमेंट के कुछ फील्ड अफसरान यहाँ आए, उन्होंने हमको बताया कि हमारे पास स्कीम है डबलिंग द फार्मर्स इनकम। फिर उन्होंने हमें अपने अवेयरनेस कैंप्स में लिया, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में लिया और उधर हमको बताया आपकी इनकम कैसे डबल हो जाएगी। तो हमको मशवरा दिया उन्होंने ये हाई डेंसिटी आर्चर्ड इंस्टॉल करने के लिए। फिर हमने उनकी दस्त ताउन से इसको इंस्टॉल किया।
تو آج اس کا 4تھا سال ہے. تو جب میں کمپیئر کرتا ہوں اس کو جو ہمارے ٹریڈیشنل ہے یا آلمنڈس ہے اس سے کہیں گنا بہتر ہے یہ. تو انکم بھی ڈبل نہیں بلکہ ٹرپل ہوئی ہے. ایک ہیکٹیئر میں روایتی قسم کے سیبوں کی 11 سے 12 میٹرک ٹن تک کی پیداوار ہو سکتی ہے، جبکہ اسی رقبے پر اگر ہائی ڈینسٹی کے سیب لگائے جائیں تو 40 سے 50 میٹرک ٹن کی پیداوار ہوتی ہے. روایتی قسم کا پیڑ 7 سال کے بعد میوہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں ہائی ڈینسٹی کا پیڑ محض 2 سال کے بعد ہی میوہ دینا شروع کرتا ہے. یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ جن کسانوں اور باغ مالکان نے اپنے باغات میں ہائی ڈینسٹی کے پیڑ اگائے ہیں ان کی آمدن اور منافع میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے. باغبانی سرگرمیوں کو وسعت دینے کے عمل کی محکمہ پہلے سے ہی حوصلہ افزائی کرتا آیا ہے. ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن میں اگر ایپل کی بات کریں گے تو 4 سے 5 گنا بڑھ جاتی ہے. اگر ہم پریزنٹ پروڈکشن کی بات کریں گے ایپل کی تو ایک تخمینے کے مطابق یہ تقریباً 12 میٹرک ٹنز یعنی 12,000 کلو پر ہیکٹیئر ہے. مگر ود دا انٹروڈکشن آف ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن یہی پروڈکٹیوٹی جو ہے یہ 4 سے 5 گنا یعنی 40 سے 50 میٹرک ٹنز پر ہیکٹیئر بڑھ جاتی ہے. اگرچہ باغبانی کی صنعت سے وابستہ بیشتر افراد از خود اپنی سرگرمیوں کو وسعت دینے اور ایریا ایکسپینشن میں دلچسپی دکھا رہے ہیں، تاہم محکمہ اس میں بھی کل خرچے کا 50% تک کی مالی امداد فراہم کرتا ہے. اس اسکیم کی بدولت باغبانی کا شعبہ نئی بلندیوں کو چھو رہا ہے. ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کے پاس جب ہم گئے انہوں نے سپورٹ کیا ہمیں. انہوں نے 90% پلانٹ مٹیریل میں ہمیں سبسڈی دی اور ٹرلس میں 50% سبسڈی دی، ڈرپ میں 50% سبسڈی دی. اگر ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نہیں ہوتا یہاں تو یہاں کوئی نہیں کر پاتا. یہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نے ہم نے بہت سپورٹ کیا. انہوں نے ٹریکٹر میں بھی ہمیں سبسڈی ملی اور اگر ہمیں کوئی ایکوپمنٹ ضرورت ہوتا ہے اگر ہم اپلائی کرتے ہیں تو ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ ہمیں 50% سبسڈی بھی پرووائڈ کرتی ہے. ہم یہی کہنا چاہیں گے جس کے پاس بھی زمین ہوگا اگر اس پہ جانا چاہے، اس سے یہ گیم چینجر ہے. کشمیر کا یہ گیم چینجر ہے. کشمیر کا مستقبل یہی بدل سکتا ہے. فصلوں کو اتارنے کے بعد ان کی گریڈنگ، پیکنگ اور سٹوریج انتہا درجے کی اہمیت کا حامل ہے. اس میں ہر گزرتے دن کے ساتھ بہتری لانے کے لیے محکمانہ سطح پر ٹھوس اقدامات کیے جا رہے ہیں. کئی سطحوں پر پیکنگ ہاؤس یا پیکنگ شیڈ قائم کیے جا رہے ہیں. میوے کی فصل صحیح سلامت اور بہترین انداز میں اینڈ کنزیومر تک پہنچ جائے، اس کے لیے پیکنگ ہاؤس میں میووں کی ترتیب، صفائی، درجہ بندی اور جدید طرز پر پیکنگ کی جاتی ہے. پیکنگ ہاؤس کے قیام کے لیے بھی محکمہ خواہش مند افراد کو 2 لاکھ روپے تک کی مالی مدد فراہم کرتا ہے. اس سے پہلے جو یہاں گریڈنگ اور پیکنگ ہوا کرتی تھی، یہ ٹرے پیکنگ جو ہوتی ہے یہ اس سے پہلے صرف اور صرف سی اے اسٹورز میں ہوا کرتی تھی اور جو فارمر سی اے اسٹورز میں اپنا مال نہیں رکھتے تھے وہ اس گریڈنگ کا فائدہ نہیں اٹھا پاتے تھے. اس لیے مجھے اس کی کافی ضرورت محسوس ہوئی. میرے ذہن میں آیا کہ ایسا ہونا چاہیے جس سے فارمرز کو کافی فائدہ پہنچے، کیونکہ مارکیٹ میں جو ہماری ٹریڈیشنل گریڈنگ اور پیکنگ ہوتی تھی اور آج بھی کہیں کہیں ہوتی ہے تو اس سے اچھا فائدہ نہیں ہوتا ہے فارمرز کو. اس میں گھاس بھی استعمال ہوتا ہے، کاغذ بھی استعمال ہوتا ہے اور اس میں پراپر پیکنگ نہیں ہوتی ہے. اس کا جو مشین کا فائدہ ہے تو اس کا یہ فائدہ ہے کہ ایک سائز میں ایک ہی ویٹ آتا ہے. چاہے ہم 100 ڈبے 200 ڈبے 1000 ڈبے پیک کریں تو اس میں ایک سملرٹی رہتی ہے ویٹ میں. تو اس لیے اس کا جو مارکیٹ میں پیسہ آتا ہے وہ بہت اچھا آتا ہے اور اسی مارکیٹ میں کافی ڈیمانڈ بھی رہتی ہے. ہارٹیکلچر سیکٹر میں اب کنٹرولڈ ایٹماسفیرک چیمبرز بھی انقلابی نوعیت کی تبدیلی کا باعث بن رہے ہیں.
وادی کے کئی علاقوں خصوصاً ان علاقوں جہاں سیب کی پیداوار ہوتی ہے میں CA اسٹوریج چیمبرز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ پلوامہ ضلع کا لاسی پورہ اور شوپیاں کا اگلر کولڈ سٹورز کے بڑے مراکز بن کر سامنے آئے ہیں۔ اس طرح کے زیادہ سے زیادہ سٹورز کے قیام کے لیے حکومت نے مالی مدد کی فراہمی کی خاطر ایک خاص اسکیم شروع کی ہے۔ آج تک ہم نے کم سے کم 2 لاکھ کریٹ ہائی ڈینسٹی کے پیک کیے ہیں، تو بہت زیادہ گروز سیٹسفائی ہے ہماری اس پروسیس سے۔ تو جو ایک کولڈ سٹورز جو 2008 سے سٹارٹ ہوا ہے، کولڈ سٹورز کا جو ہارشنا پہلے آیا ہے، اس کے بعد بہت سارے کولڈ سٹورز آئے ہیں، تو ہارٹیکلچر کا بہت زیادہ اس میں ایک رول رہا ہے، بہت ہی زیادہ رول اچھا رہا ہے کہ جو یہ اسٹیبلش ہوئے ہیں، بہت سارے کولڈ سٹورز یہاں پہ اسٹیبلش ہوئے ہیں۔ اراؤنڈ 2 لاکھ میٹرک ٹن ابھی اسٹور ہو، جبکہ یہاں کشمیر کا ییلڈ اگر ہم دیکھیں تو 20 لاکھ میٹرک ٹن کیپیسٹی ہے ہماری۔ محکمے نے سری نگر کے زورا علاقے میں انڈو ڈچ پروجیکٹ کے تحت ایک سینٹر آف ایکسلنس اور شوپیاں کے زینا پورہ میں ایڈوانسڈ سینٹر فار ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ قائم کیا ہے۔ ان مراکز میں معیاری پلانٹنگ مٹیریل کی پیداوار، جرم پلازم بینک، آن فارم ٹریننگ اور اسکل ڈیولپمنٹ کی تربیت کے علاوہ نئی ٹیکنالوجی کی دستیابی جیسی سہولیات مہیا ہیں۔ ہارٹیکلچر کی ترقی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ سال 1960-61 میں وادی میں فقط 16,000 ہیکٹیئر اراضی کے رقبے پر میووں کی کاشت کی جاتی تھی۔ ہارٹیکلچر شعبے کی انتھک کوششوں اور کسانوں کی محنت کے نتیجے میں اب میووں کی کاشت کے لیے زیر استعمال اراضی کا رقبہ 2,15,000 ہیکٹیئر تک پہنچ گیا ہے۔ اسی مدت میں میووں کی پیداوار سالانہ 30,000 میٹرک ٹن سے بڑھ کر 24,50,000 میٹرک ٹن تک ہو گئی ہے۔ ہارٹیکلچر سرگرمیوں کے لیے زیر استعمال رقبے میں توسیع اور میووں کی پیداوار میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور محکمہ کامیابی کی تاریخ رقم کر رہا ہے۔ جتنے بھی ہمارے یہاں پہ فارمرز ہے یا انٹرپرینیورز ہے یا ان امپلائڈ یوتھ ہے کہ وہ آئیں ہارٹیکلچر سیکٹر میں انویسٹ کریں، ہماری اسکیمز کا فائدہ لیں، چاہے وہ ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن اسکیم ہو، ایریا ایکسپینشن اسکیم ہو، اور بھی کوئی اسکیم ہو، CA اسٹوریج کی بات ہے یا باقی فوڈ پروسیسنگ میں، اس سیکٹر میں آئیں اور انویسٹ کریں اس سیکٹر میں۔ ہماری چونکہ جتنی بھی سروسز ہے ایز آف ناؤ سب آن لائن ہے، کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ پہ جائیں اور وہاں پہ سروسز کو دیکھیں، کون کون سی سروس اویلیبل ہے، کیا کیا اسکیم اویلیبل ہے، اور آن لائن اپلائی کریں۔ اگر کہیں پہ دشواری آتی ہے تو ہمارے جتنے بھی چیف ہارٹیکلچر آفیسرز ہے یا زونل آفیسرز ہے ان کو آلریڈی ڈائریکشن دی گئی ہے کہ اگر کسی کو بھی ڈیفیکلٹی آتی ہے یہ ہماری آن لائن سروسز کا فارم بھرنے میں، ان کو اسسٹ کریں، ان کو گائیڈ کریں تاکہ کوئی دشواری کے بغیر وہ اپنا اپلیکیشن فارم سبمٹ کر سکتے ہیں اور ہماری اسکیمز کا فائدہ لے سکتے ہیں۔ محکمہ ہارٹیکلچر کشمیر فصلوں کے معیار اور پیداوار کو بڑھاوا دینے کے ساتھ ساتھ کسانوں کی آمدن میں اضافے کے نظریے کے تحت کام کر رہا ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کی خاطر جدید ٹیکنالوجی کو متعارف کرنا، باغات میں میکنائزیشن اور آبپاشی کو مزید مستحکم کرنا، بہتر آمدن کے لیے ڈائیورسفیکیشن کو فروغ دینا اور ناقابل کاشت اراضی کو ہارٹیکلچر کے دائرے میں لا کر قابل کاشت بنانا محکمہ باغبانی کشمیر کا مشن ہے۔